वज़ीर आज़म की जानिब से अपोजिशन को मिसाक जमहूरियत की ऑफ़र की गई है। क्या अपोजिशन और हुकूमत एक मेज़ पर बैठते नज़र आ रहे हैं? इस पर अरकान पार्लियामेंट क्या राय देते हैं, आइए जानते हैं इन्हीं से। देखिए, हम भी कहते हैं कि टेबल पे बैठना चाहिए इमरान खान की खातिर, मगर वो बात ये बार बार करते हैं ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस, मगर फिर वो अमली जो इक़दामात उनको करनी चाहिए, एक दो स्टेप उनको लेनी चाहिए, वो नहीं करते, सिर्फ बात करते हैं और अमली स्टेप नहीं। क्या चाहते हैं, किस टाइप का इनिशिएटिव हुकूमत की जानिब से होना चाहिए? देखिए, उनको चाहिए कि पहले वो इमरान खान की मुलाकात जो है वो शुरू कर दे, उनकी फैमिली की मुलाकात शुरू कर दे, एटलीस्ट उनकी वकला की, ताकि उनकी वकालतनामे साइन हो और हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में इनकी अपीलें और इनकी मुशावरत हो। तो ये सिंबल्स होते हैं कि वो डायलॉग चाहते हैं। इसके बाद जो पार्टी मशरान है, पार्टी लीडरशिप, वो फैसला करेगी क़यादत उनके साथ मिल बैठ के, मगर स्टेप्स उन्होंने लेने हैं और शुरू उन्होंने करना है। देखिए, मैं इमरान खान से मुलाकात उनके लिए बहुत छोटी बात है, बहुत ही छोटी बात है, और ये तो जैन मेलमन इंटरनेशनल लॉ भी है कि ये होना चाहिए, मगर वो ये नहीं करते, तो एटलीस्ट अगर वो ये नहीं कर सकते तो फिर वो मुज़ाकरात क्या करेंगे? मैं आपको अगर सही बताऊं तो मुझे बात आगे बढ़ती हुई नज़र नहीं आ रही, क्योंकि मिसाल के आप अगर अचकज़ई साहब की तकरीरें उठा कर देखें तो वो शरीफ आदमी, वो तो और कोई बात ही नहीं कर रहा, इनके बस में कुछ नहीं, तो इसलिए मुझे बात आगे बढ़ती नज़र नहीं आ रही। ज़ाहिर है जी, इसमें तो मतलब ये तो कोई, इसमें तो कोई दूसरी बात ही नहीं है ना। और ये आप मुझे ख़ुद बताएं कि क्या ये लॉजिकल नहीं है? क्या ये कोई अनफेयर डिमांड है कि जिस बंदे का सब कुछ है यार, उससे पूछने तो दो। वो बात अलग कि उसके जो राइट्स हैं और जो उसका इस्तेकाक है बतौर एक साबिक वज़ीर आज़म, 6 महीने जेल की कोठरी के अंदर अकेला रहना, वो एक ही बंदा है जो मतलब बर्दाश्त कर सके। अपना मेरे जैसा बंदा तो अब तक पता नहीं क्या क्या कुछ मतलब करके तो बाहर आ जाता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद नबील उम्मी व अलैहि सल्लम तस्लीमा। जैसा कि आपको मालूम है कि अल्लाह के फजल से प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ डे 1 से, जब से ये असम्बली मार्ज़ वजूद में आई है, तो वो बार बार अपोजिशन को दावत दे रहे हैं कि आएँ बैठें, मिसाक जमहूरियत करें, मिसाक मईशत करें, बैठेंगे तो बात आगे चलेगी। अब भी कल आपने देखा 2 दफ़ा वो अपोजिशन लीडर के पास गए हैं और उनके PTI उनको मिले हैं खुशरूबी से, बाद में कोई बातचीत भी की है, कोई रिक्वायरमेंट थी, किसी ने कुछ कहा, तो ये बड़ा खुशाइन है। और अभी तक तो बस चल रहा है, सेशन चल रहा है, और उम्मीद है कि इसी तरह खामोशी से बैठ के वो यहाँ पे काम करेंगे और अपनी तकारीर करेंगे और हमें भी तकारीर करने देंगे और हमारे साथ मिल के इस बजट को पास करें। अल्लाह के फजल से पाकिस्तान का दुनिया में नाम बोल रहा है इस वक्त, चाहे वो डिप्लोमेसी हो या इकॉनमी हो, तो हम चाहेंगे कि हमारे साथ बैठें, और ये बड़ा अच्छा मौका है कि वो आएँ, बैठें और पाकिस्तान की बेहतरी के लिए बातचीत करें। हुकूमत की जानिब से एक दफ़ा से फिर अपोजिशन को जो है वो मिसाक जमहूरियत की ऑफ़र की गई है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से जो है PTI को जो है वो मिसाक जमहूरियत के हवाले से कहा गया है कि आएँ, बैठें और बात करें। अपोजिशन का इस पर अब क्या रद्द अमल होगा, और क्या अपोजिशन और हुकूमत एक मेज़ पर बैठ कर मफाहमत की बात कर सकते हैं या नहीं कर सकते? मेरे साथ इस वक्त JUIF के रहनुमा उस्मान बादिनी साहब मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे। सर, क्या कहेंगे? मौलाना साहब जो हैं वो भी अब हम देख रहे हैं बानी PTI की रहाई के हवाले से जो है वो बात करते नज़र आ रहे हैं, तो आपको क्या लगता है ये एक अच्छी ऑफ़र है? शुक्रिया। देखिए जी, जहाँ तक मौलाना साहब का ताल्लुक़ है और उनका अपना एक कद है, उनकी कोशिश हमेशा यही रही है कि इस मुल्क में और डायलॉग के साथ मामलात आगे बढ़ते जाएं, क्योंकि सियासी पार्टियाँ हैं, PTI हो, JUI हो, मुस्लिम लीग हो, PPO, ये सब के सब सियासी पार्टियाँ हमेशा टेबल पे बैठ के मुफाहमत से ही मामलात को तय करते हैं। अस्करी की ताकतें तो नहीं है, ये तो सियासी पार्टी है, लेकिन जब सियासी पार्टियों के अंदर खुद ही जमहूरियत ना हो तो उसके बाद ऐसे हालात पैदा हो जाते हैं कि मजबूरन मामलात दूसरे लोगों के पास चले जाते हैं। अच्छा सर, अभी आपने कहा कि जमहूरी ताकत पार्टियों के अंदर ना हो, क्या समझते हैं इस जमहूरी ताकत की कमी कहाँ पर है? क्या हुकूमत की तरफ से देख रहे हैं या अपोजिशन PTI की जानिब से? देखिए जी, हुकूमत हो या PTI हो या इसके अलावा जितनी भी सियासी पार्टियाँ हैं,
جب تک ان کا اسٹرکچر گراؤنڈ روٹ سے اسٹرانگ نہیں ہوگا، اس پہ انصاف نہیں ہوگا، تو آگے جا کے آخر میں اس کا رزلٹ یہی ہوگا کہ آج پی ٹی آئی کی پوری طاقت کوشش کر رہی ہے کہ عمران خان کی رہائی کے لیے، اور وہ اب تک اپنے اس ہدف پہ پہنچ نہیں سکے، کیونکہ جب وہ بیٹھنا ہی نہیں چاہ رہے تھے تو بات کہاں پہنچتی. میں سمجھتا ہوں کاش اگر یہ لوگ پہلے بیٹھتے تو شاید عمران خان اس وقت ہمارے اور آپ کے سب کے بیچ میں ہوتے. اچھا سر، کیا سمجھتے ہیں پی ٹی آئی کا 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے کہ جب تک عمران خان سے ملاقات نہیں ہوتی، ملاقاتیں وکلا اور فیملی کی بحال نہیں کی جاتی، ہم کوئی ٹیبل پر نہیں بیٹھیں گے، ہم کوئی بات چیت نہیں کریں گے، اور اگر حکومت مخلص ہے تو کوئی وہ اس حوالے سے جو ہے وہ بات چیت یا اس معاملے کو آگے بڑھاتی نظر آئے. ان کی اس پوائنٹ کو کس طرح سے دیں؟ دیکھیں جی، عمران خان تو میرے خیال سے جیل میں ہے، اور جیل جو ہے نا عدالتوں کے ہاتھ میں ہے. یہ تو عدالتوں کا فیصلہ ہے کہ کون کس سے ملے، کون کس سے نہ ملے. البتہ ایک انسان کی حیثیت سے، اس پاکستان کے قانون کی حیثیت سے ہر قیدی کے ساتھ اس کی فیملی کی ملاقات ہونی چاہیے، خواہ وہ عمران خان ہو یا کوئی معمولی سا چور ہو یا کوئی ڈاکو ہو یا کوئی عام قیدی ہو. ہر انسان کو اللہ تعالیٰ نے دی ہے کہ اس سے ملاقات اس کی فیملی کی ہونی چاہیے، اور عمران خان تو پاکستان کے ایک بہت بڑے پارٹی کے لیڈر ہیں، ان سے بھی ملاقات ضروری ہے. بالکل جی، جس طرح سے آپ نے سنا، ان کا یہ کہنا ہے کہ جب تک جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کے اندر جمہوری طرز عمل جو ہے وہ نہیں آئے گا، بات چیت جو ہے وہ آگے نہیں بڑھ سکتی. اور عمران خان کی ملاقاتوں کے حوالے سے بھی ان کا یہی کہنا ہے کہ وہ ایک بڑے لیڈر ہیں اور ان کے ساتھ جو ملاقاتوں کا سلسلہ جو منقطع ہے اس کو بحال ہونا چاہیے. کیا سمجھتے ہیں پی ایم کی جانب سے جو آفر کی گئی ہے میثاق جمہوریت کی پی ٹی آئی کو، اپوزیشن کو، تو کیسی آفر دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں، پرائم منسٹر صاحب تو پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ یہاں اس ملک کا جو آگے بڑھنے کا ایک ہی راستہ ہے کہ ایک ایسا میثاق کیا جائے جس میں ساری پولیٹیکل پارٹیز بیٹھ کے آگے چلنے کا پلان بنائیں. دیکھیں، پولیٹیکل پارٹیز کے پاس نہ کوئی ٹینک ہوتے ہیں، نہ کوئی جنگی جہاز ہوتے ہیں، اور نہ کوئی ان کے پاس لڑنے کے لیے اور کوئی. یہ پاکستان جب بنا تو قائد اعظم محمد علی جناح نے پولیٹیکل موومنٹ چلائی، تو پولیٹیکل موومنٹ ہی واحد راستہ ہے جس سے آگے جایا جا سکتا ہے. اور میرے پی ٹی آئی کے دوستوں کو بھی یہی مشورہ ہے کہ یہ جو پارلیمان ہے یہ بنے اس لیے کہ پولیٹیکل ڈائلاگ ہو سکے، اور پولیٹیکل پارٹیز کو ہمیشہ دروازے اور راستے کھلے رکھنے چاہیے. اور میرے خیال میں یہ اچھا آغاز ہے، اور پی ٹی آئی کو اس کو جس کہتے ہیں سیریس لینا چاہیے. بار بار یہ موقع نہیں ملتے. تھینک یو. دیکھیں، اس پر تو کوئی اور ڈینائی نہیں کر سکتا نا. پیپلز پارٹی تو آرکیٹیکٹ ہے میثاق جمہوریت کی، اور یہ بھی ہمیں احساس ہے کہ جب تک اس وقت اگر خطے میں حالات چینج ہو رہے ہیں، اگر امن آ رہا ہے جنرلی، تو اگر انٹرنلی سیاسی استحکام ہوگا تو ہم اس امن کا فائدہ اٹھا سکیں گے. اور اس لیے ساری پولیٹیکل قوتوں کو بیسک منیمم ایجنڈا پر اگریمنٹ کرنا چاہیے. یہ ایک بہت اوور ڈیو ایشو ہے، لانگ اوور ڈیو، اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس میں پیپلز پارٹی جو ہے اس کو بھی پرائم منسٹر صاحب کو انوالو کرنا چاہیے، کیونکہ انہوں نے ہی لیڈ کیا تھا یہ سارا ایجنڈا. تو یہ ایک اچھی بات ہے، لیکن اس کو سیریسلی فالو اپ کریں. صرف اس میں لفاظی نہیں ہونی چاہیے، اس میں حقیقی حوالے سے، اور پھر دوسری طرف سے بھی کہیں نہ کہیں ان کو بھی اپوزیشن کو بھی اپنے طریقہ کار جو ہیں ان کے اوپر نظر ثانی کرنی ہوگی، اور ایک زیرو سم گیم والی پالیٹکس چھوڑ کر اور انکریمنٹل آہستہ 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 ہم اپنے مقصد کی طرف اگر جائیں تو وہ اس ملک کے لیے بہتر ہے. اراکین پارلیمنٹ کہتے ہیں ملکی مفاد کی بات ہو تو لہجوں کو نرم کیا جا سکتا ہے. اپوزیشن کو اس میثاق جمہوریت کو سنجیدگی سے لینا چاہیے، جبکہ اپوزیشن کا کہنا ہے کہ اگر حکومت سنجیدہ ہے تو بانی سے ملاقات کے انتظامات کروائے جائیں. کیمرہ مین جیری عزیز کے ساتھ فوزی چودھری، پبلک نیوز، پارلیمنٹ ہاؤس، اسلام آباد.